हेलो फ्रेंड्स, आज इस वाली वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं हु वाज हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। गाइस, हज़रत अब्बास आप लोगों ने पहले इनका नाम तो सुना ही होगा क्योंकि ये इस्लाम की एक बहुत बड़ी पर्सनैलिटी थी। अब नहीं है क्योंकि ये करबला के एक लाइन थे और ये शहीद हो चुके हैं। तो आज इनके ऊपर हम एक डिटेल वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बिना किसी देरी के अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि हज़रत अब्बास थे कौन, और फिर उनकी अर्ली लाइफ के ऊपर कुछ पॉइंट्स डिस्कस करते हैं और फिर चलते हैं अपनी डायरेक्ट वीडियो की तरफ। फॉर द स्क्रिप्ट आई एम हैविंग दिस मोबाइल फोन। Hazrat Abbas, the symbol of loyalty, the brave commander of Karbala and the beloved brother of Imam Hussain. In this video, we uncover the story of one of the greatest hero of Islam, Hazrat Abbas. जी हाँ, Hazrat Abbas, also known as Abu al-Fazl or Qamar Bani Hashim, the moon of the Hashemite clan, was born on the 4th of Shaban in 26 AH in the holy city of Medina. गाइस, हज़रत अब्बास जिनको कहा जाता था नोन एज अल फजल और कमर बनी हाशिम, ये पैदा हुए थे 4th of Shaban in 26 AH the holy city of Medina. He was the son of the line of Allah, Hazrat Ali and the Ummul Bani. From his father, he inherited unmatched bravery, and from his mother, he inherited loyalty, love, and for Ahle Bayt. गाइस, ये था इनका इंट्रोडक्शन। अब हम बात करते हैं इनके जरा करेक्टर के ऊपर एंड अपब्रिंगिंग। Raised in a house of Imam Ali, Hazrat Abbas was taught Quran, Hadith, martial skills from a young age. But more than that, he was raised to serve Islam and protect his brother Imam Hussain. He was known for his extreme humility. Even though he was a mighty warrior, he never considered himself equal to Imam Hussain al-Islam. He would call him my master and my Imam. Guys, अब आप देखें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कितनी बहादुर और ब्रेव पर्सनैलिटी थी, और उनके माशाल्लाह बेटे भी हज़रत इमाम हुसैन और हज़रत अब्बास दोनों भी उनकी तरह ही बहुत ज़्यादा बहादुर और ब्रेव थे और उनकी तरह ही परवान चढ़े थे। और उनकी ही आदत को अपनाते हुए हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत इमाम हुसैन बहुत ज़्यादा बहादुरी का काम दिखाया, और उन्होंने अपनी जो ज़िंदगी थी यानी कि उनकी जो लाइफ थी उसमें उन्होंने बहुत ही ज़्यादा कारनामे दिखाए अच्छे अच्छे, और मुसलमानों को भी जंगों में फ़तह दिखाई। अब हज़रत इमाम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बेटे हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वाज टॉट कुरान, हदीस एंड मार्शल स्किल्स फ्रॉम अ यंग एज। उनको छोटी ही उम्र से उनको बड़े बड़े कारनामे और चीज़ें सिखाना शुरू हो गई थी, जैसे कुरान, हदीस और उसके अलावा मार्शल स्किल्स। बट मोर देन दैट ही वाज रेस्ड टू सर्व इस्लाम एंड प्रोटेक्ट हिज ब्रदर। अच्छा, उससे ज़्यादा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को परवान चढ़ाते हुए ये बताया जा रहा था हज़रत अली की तरफ से भी, और भी उनको काफ़ी ज़्यादा बशारतें वगैरह मिल रही थी कि हज़रत इमाम हुसैन को आपको परवान इसलिए चढ़ाया जा रहा है ताकि आप इस्लाम के लिए सर्व करो, ह्यूमैनिटी दिखाओ, और आप अपने ब्रदर इमाम हज़रत हसन को प्रोटेक्ट करो एनिमीज़ से और भी डिफरेंट डिफरेंट बलाओं से जिनका अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। He was known for his extreme humility. Even though he was a mighty warrior, he never considered himself equal to Imam Hussein. अब हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने अपने आप को कभी भी इमाम हुसैन के इक्वल नहीं समझा। वो समझते थे कि इमाम हुसैन मेरे इमाम हैं या फिर वो मेरे मास्टर हैं और मैं उनके इक्वल नहीं हूँ, और इसी की वजह से हज़रत अब्बास को भी अल्लाह ताला ने इतनी कामयाबियाँ और कामरानियाँ नसीब की थी, दी थी। अब हम बात करते हैं हज़रत अब्बास की लॉयल्टी इन करबला। In the year 61 AH, on the plains of Karbala, Hazrat Abbas displayed a level of loyalty and courage that has never been matched in the history. He did not fight for power, he fought for the truth. He did not fight for the revenge, he fought for the survival of Islam. When the children in the camp of Imam Hussein cried out, Al-Atash, Al-Atash, we are thirsty, it was Abbas who rose to get water from the Euphrates river. Guys, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने लॉयल्टी दिखाई थी करबला में। करबला के मैदान में आपको पता है कि पानी की बहुत ही ज़्यादा कमी थी और लोगों को बहुत ज़्यादा हज़रत इमाम हुसैन को शहीद भी करबला के मैदान में हुए थे, और करबला के ऊपर मैं वीडियोस भी लेके आ गया हूँ चैनल पे, आप लोग वो भी ज़रूर देखिए। अब करबला के मैदान में 61 AH को प्लेन्स ऑफ करबला हज़रत अब्बास ने एक बहुत लॉयल्टी दिखाई। उन्होंने पावर के लिए फ़ाइट नहीं की, बट उन्होंने ट्रुथ के लिए फ़ाइट की, सच्चाई के लिए, अपने हक़ के लिए फ़ाइट की और अपने दीन के लिए, अपने ईमान के लिए फ़ाइट की। ही डिड नॉट फाउट फॉर द रेवेन्यू, ही फाउट फॉर द सर्वाइवल ऑफ इस्लाम।
اور جو چلڈرنس وغیرہ پیاسے تھے، کتنے بچے ہوتے ہیں جو کہ بچے ابھی بالغ بھی نہیں ہوتے، مطلب کہ بہت چھوٹی ایج تھی ان کی، اتنی سی چھوٹی ایج میں بھی وہ جو پانی کے لیے ترس رہے تھے، چلا رہے تھے، تو حضرت امام حسن حسین cried out امام in the camp of امام حسین cried out العطاش العطاش، امام حسین کے بھی ایون کیمپ میں لوگ بچے رو رہے تھے اور وہ پانی کی کمی تھی اور پانی سے ترس رہے تھے، تو پھر حضرت عباس نے بہادری دکھاتے ہوئے گئے اور ادھر ایک ریور تھا جس کو آج ہم جانتے ہیں ایفریٹس ریور کے نام سے، وہاں سے جا کر وہ پانی لے کر آئے اور انہوں نے بچوں کو پلایا اور بچوں کی پیاس بجھائی، تو یہ پر انہوں نے لویلٹی دکھائی کربلا میں۔ اب کربلا کے جو میدان تھا نا وہاں پہ یہ لویلٹی کیسے، پانی پلانے کیا بچوں والا کام ہے، پر یہ جس ٹائم جس کنڈیشنز میں انہوں نے یہ لویلٹی دکھائی نا، ایسا کوئی نہیں دکھا سکتا آج تک، اور یہ تھی حضرت عباس کی unbelievable bravery اینڈ لویلٹی ان کربلا۔ تو گائز ہم لوگوں نے ڈسکس کیا کہ ہو واز حضرت عباس، دا لائن آف کربلا، دا بردر آف امام حسین، دا سن آف حضرت علی اینڈ فاطمہ زہرا رضی اللہ۔ تو گائز اب ہم ڈسکس کرتے ہیں مارٹیڈوم، ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ ویڈیو کا۔ حضرت عباس went alone holding the alam flag in one hand and water bag in the other hand. He reached the river but did not drink a single drop, saying, "How can I drink while my master Hussein is thirsty?" As he was returning, enemy soldiers surrounded him. They cut off his right arm, then his left, and kept moving forward with the water bag in his mouth. Finally, a brutal iron rod struck his head. He fell to the ground and cried, "Ya Akhi Hussein, Adrakni. Oh, my brother Hussein, come to me." Imam Hussein ran to him, held his head in the lap, and wept. Now my back is broken. Hazrat Abbas was martyred on the 10th of Muharram and buried near the place of the fall. Today, the shrine of Hazrat Abbas in Karbala is visited by millions every year. تو guys یہ تھا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سارا مارٹیڈوم کا واقعہ۔ کربلا کے میدان میں 10 محرم کو بہت زیادہ قحط پڑا ہوا تھا، کیونکہ حضرت امام حسین اور حضرت عباس وغیرہ کی جو آرمی وغیرہ تھی اور ان کو کوفہ کے راستے میں روک لیا گیا تھا یزید کی طرف سے، اور انہوں نے ان کو پیاسا رکھا ہوا تھا 10 دنوں سے۔ تو جب 10واں محرم آتا ہے تو ہم سارے پانی اس لیے ہی بانٹتے ہیں تاکہ وہ ان پیاس، اگر آج کوئی لوگ پیاس ہے تو پیاسا ہے تو اس کی پیاس بھی بجھ جائے، اور اس واقعے کو یاد کر کے تو ان کے وہ پانی لینے جا رہے تھے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو وہ پانی لینے کے بعد کنویں کے پاس پہنچے تو انہوں نے کہا میں تو نہیں پانی پیوں گا، میں تو اپنے ماسٹر امام حسین کے لیے لے کے جاؤں گا، وہ پیاسے تو میں پانی کیسے پی لوں؟ تو انہوں نے پانی نہیں پیا بلکہ وہ اپنے دونوں ہاتھ میں پانی لے کر امام حسین کی طرف بڑھنے لگے تاکہ وہ ان کو پانی لا کے پلا سکے۔ جب وہ بڑھنے لگے تو راستے میں یزید کی آرمی اور جو اینیمیز وغیرہ تھے انہوں نے ان کو پہلے رائٹ آرم کاٹا، پھر انہوں نے لیفٹ کاٹا، پر پھر بھی انہوں نے ہار نہ مانی اور وہ منہ سے لے کے پانی لے کر آگے بڑھے تاکہ میں اپنے بھائی امام حسین کو پانی پلا سکوں اور وہ پیاس جو ہے ان کی وہ بجھ جائے۔ بٹ انفارچونیٹلی کیا کہہ سکتے ہیں، یزید اور کافروں نے ان پر بالکل بھی ترس نہیں کھایا اور ان کے سر میں بھی گھسا دی تلوار۔ We kept moving while the water bag in his mouth found a brutal iron rod. Iron rod کتنی سخت ہوتی ہے، اگر آج ہم آئرن روڈ اپنے ہاتھ میں مارے ہمارا ہاتھ لال ہو کے خون ہو جائے گا، اور انہوں نے ان کے سر میں گھسا دی اور پھر بھی وہ ڈرے نہیں، بلکہ اب اتنی آزمائش کے بعد وہ گرے نیچے اور حضرت امام حسین کو بلایا۔ اب حضرت امام حسین ان کی طرف بھاگے گئے اور ان کی گود میں لیٹ کر وفات پا گئے، اور یہاں پر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا 10th of محرم۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی لیگیسی۔ حضرت عباس became the ultimate symbol of courage, loyalty and brotherhood. Muslims around the world remember him not just as a warrior but as the soul of Karbala. He is not just the brother of Imam Hussein, he is Alamdar, flag bearer of Islam. جی ہاں guys، 9 محرم کے دن امام حسین کے ساتھ ساتھ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شہید کر دیا گیا تھا۔ His title, Bab ul Hawaj, means the door of the needs because millions believe their prayers are accepted through his intercession. Hazrat Abbas taught us the real strength lies in loyalty and real courage is to stand for truth even when the death is certain. May we be among those who follows his footsteps. May we always remember Karbala not just with tears but with action. جی ہاں، if you learned something new، اگر آپ لوگوں نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہو، don't forget to like, share and subscribe and comment below with labbaik ya Hussein if your heart was touched. Comments are off and I will turn out it as soon as possible.
تو गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर, उनकी लेगेसी पर और उनके ब्रदरहुड पर और उनकी कुर्बानियों पर। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वाली वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर, गुड बाय।